अस्सलाम वालेकुम। कुरान पाक की इस क्लास में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद है पिछला सबक आप सब ने बहुत अच्छी तरह दोहराई कर ली होगी और ज़हन नशीन हो गया होगा। आज हम उससे आगे सबक पढ़ते हैं सूरत बकरा की आयत नंबर 5 से लेके 10 तक। तो अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ अपनी इस क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलाइका, लाम के ऊपर खड़ी ज़बर भी है और मद भी है, इसलिए इसको हम लंबा पढ़ेंगे। और हमज़ा के नीचे ज़ेर है और काफ के ऊपर ज़बर है। आपको मालूम हो कि ज़बर, ज़ेर और पेश को हम जल्दी से पढ़ेंगे, इसको लंबा नहीं करेंगे। उलाइका, अला, अब लाम के ऊपर फिर खड़ी ज़बर है तो इसको हम एक हरकत लंबा करेंगे। अला, उलाइका, अला हुदम। अब ये दाल दो ज़बर जो है वो मीम के साथ मिलेगी क्योंकि मीम के ऊपर शद है। हुदम, अब ये मीम जो है नून साकिन है और रा के ऊपर जो है वो शद है और बा के ऊपर भी शद है, तो ये लफ्ज़ आपस में मीम रा के साथ, रा को हम बा के साथ मिला के पढ़ेंगे और बा से भी हम पढ़ेंगे। अला हुदम मिर रब्बिहिम, अला हुदम मिर रब्बिहिम। उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। हुमुल, मीम को लाम के साथ मिलाएंगे, मीम पेश को फा के साथ मिलाएंगे। हुमुल मुफ्लिहून। और जहाँ पे ये आयत ख़त्म होगी वहाँ पे मुफ्लिहून की जो नून के बस ज़बर है, यानी जो भी हम जिस आयत जो ख़त्म होती है उस पर आखिरी हर्फ की जो भी हरकत होगी वो साकिन हो जाएगा, वो हरकत नहीं पड़ेंगे, लेकिन उस लफ्ज़ की आवाज़ या साउंड आपको ज़रूर सुनाई देगी। जैसे हुमुल मुफ्लिहून, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून। इन्नल्लज़ीना, अब इन यहाँ पे गुना करेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है और वो लाम से मिल रही है। इन्नल्लज़ीना कफ़रू, कफ़रू सवाउन, सवाउन अलैहिम, सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम, अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम, अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, ला युमिनून। यहाँ हमज़ा के ऊपर जज़म है तो यह उसको हम झटका दे के पढ़ेंगे। ला युमिनून, ला युमिनून। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअंज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। ख़तमल्लाहु, खा के पर भी ज़बर है, ता के पर ज़बर है, मीम जो है वो लाम से मिल रहा है, तो इसको हम जल्दी से पढ़ेंगे। अल्लाह के लाम के ऊपर खड़ी ज़बर है तो हम इसको थोड़ा सा लंबा पढ़ेंगे, और अल्लाह के नाम से पहले अगर ज़बर आ जाती है और पेश आ जाता है तो वो अल्लाह का नाम हम मोटा पढ़ेंगे। जैसे देखिए ख़तमल्लाहु, ख़तमल्लाहु अला, अला कुलूबिहिम, कुलूबिहिम व अला समइहिम, व अला समइहिम व अला। अब इस लाम के ऊपर खड़ी ज़बर भी है और मद भी है तो इसको हम लंबा करेंगे। व अला अबसारिहिम, अबसारिहिम गिशावतुन, ता तो पेश जो है वो लाम वाव के साथ मिल रही है,
غشاوة ولهم عذاب عظيم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس نون کو نون کے ساتھ ملا رہے ہیں، اس کے بعد شد ہے اور غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے وَمِنَ النَّاسِ غنہ کا مطلب ہوتا ہے کہ آواز کو ناک میں تھوڑی دیر ٹھہرانا، دھیان سے غور سے سنیں۔ وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، یہ میم کے اوپر زبر ہے اور نون ساکن ہے اور یا کے اوپر شد ہے، تو یہ میم جو ہے وہ شد کے ساتھ یا کے ساتھ ملے گی۔ مَن يَقُولُ آمنا، میم نون کے اوپر شد ہے تو یہاں غنہ کرتے ہوئے پڑھیں گے۔ الف کے اوپر کھڑی زبر ہے، اس کو تھوڑا سا ایک حرکت ہم لمبا کر کے پڑھیں گے۔ آمنا باللہ، اب دیکھیں اللہ کے نام کے پہلے جو ہے وہ زیر آ گئی ہے، تو یہاں پہ اللہ کا نام باریک پڑھیں گے۔ باللہ وبالیوم الآخر وما ہم بمؤمنین۔ اب دیکھیں یہاں پہ پھر حمزہ کے اوپر جزم آ گئی ہے، تو اس کو ہم جھٹکے سے پڑھیں گے۔ بمؤمنین وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ يُخَادِعُونَ اللَّهَ، دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے زبر آ گئی ہے تو اللہ کا نام ہم موٹا پڑھیں گے، اور خا کے اوپر کھڑی زبر ہے تو خا کو ایک حرکت پڑھیں گے۔ يُخَادِعُونَ اللَّهَ والذین آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض، اب جب میم کے اوپر جزم ہے، یہ ساکن ہے اور یہ ہا جو ہے اس میم کے ساتھ ملے گا اور یہاں پہ غنہ بھی ہوگا میم کے اوپر جو کہ شد ہے۔ فی قلوبہم مرض فزادہم اللہ، اب دیکھیں اللہ کے نام سے پہلے اب پیش آ گیا ہے تو اللہ کا نام ہم موٹا ادا کریں گے۔ فزادہم اللہ مرضا، یہاں رکیں گے تو ہم مرضا پڑھیں گے، ٹھیک ہے۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ۔ آئیے ایک دفعہ پھر ہم اپنے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا
وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس پہ غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔